दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको गरीब रोज़ादार घराने की कहानी सुनाएंगे। यकीन मानिए, ये सुनकर आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। ये बहुत ही दिलचस्प है। ये कहानी चचा कमाल नामी शख्स की है। वो समीर के ऑफिस में सफाई सुथराई का काम करता था। एक दिन वो चाय का कप लेकर समीर के ऑफिस में गया और कहा कि साहब जी, ये ले आपकी चाय। समीर ने कहा कि चचा कुर्सी पर बैठ जाएं। समीर ने कहा कि चचा, आपको पता है कि मेरा बिजनेस बहुत कम चल रहा है। मेरे अंदर सबको तनख्वाह देने की हिम्मत नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ ज़रूरत के लोग रख रहा हूँ। आप भी कल मैनेजर से मिल ले और अपना हिसाब किताब कर ले। मुझे अब आपकी ज़रूरत नहीं। चचा कमाल ये सुनकर उसको हसरत भरी निगाहों से देखने लगा। समीर ने चचा कमाल को बुलाया तो ऐसा महसूस हुआ कि जैसे वो सुन रही हैं। फिर समीर ने ऊंची आवाज में कहा, चचा कमाल, दर्दनाक ख्वाब से बाहर आ जाएं। तो चचा समीर ने कपकपाते हुए हाथों से चाय का कप पकड़ा और कपकपाती हुई आवाज में कहा, अल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात को हल करे, हमारा तो अल्लाह मालिक है। ये सुनकर समीर परेशान हो गया और घर आया, क्योंकि इसका बिजनेस खत्म होने के बराबर था। इसने अपनी बीवी से कहा कि मुझे एक कप चाय ला के दो। उसकी बीवी ने कहा कि आप परेशान लग रहे हैं। उसने कहा कि मैंने बैंक से लोन लेकर 1-2 कॉन्ट्रैक्ट से बिजनेस शुरू किया था। कल बैंक वाले भी आ जाएंगे और कॉन्ट्रैक्टर पैसे नहीं दे रहे। उसकी बीवी ने कहा, आप टेंशन न ले, अल्लाह ताला तमाम मुश्किलात हल कर देगा। मैं आपके लिए चाय बना के लाती हूँ। दूसरी तरफ जब चचा कमाल घर आए तो मालिक मकान घर के सामने खड़ा था। उसने कहा कि पिछले 4 महीनों का किराया देते हो या घर से निकलते हो। चचा कमाल ने कहा, फिर आए पहले चाय तो पी ले, फिर किराए की भी बात करते हैं। उसने कहा कि चाय रहने दे, बस किराया दे दे। चचा कमाल ने कहा, कल शाम को आ जाना, दे दूंगा। उसके बाद चचा कमाल घर के अंदर दाखिल हुए। उसकी सबसे बड़ी बेटी 20 साल की थी। उससे छोटा बेटा 17 साल का था और उसकी सबसे छोटी बेटी 12 साल की थी। उसने अपनी बेटी को आवाज दी कि ए बेटी, मेरे लिए पानी का एक गिलास लाना। उसने उसको पानी का गिलास दिया। उसके बाद उसका बेटा आया और उसने कहा कि अब्बा जान, परसों रोज़ा है, हमने रमज़ान का सामान लेने कब जाना है? और आपने वादा किया था कि हम इस रमज़ान फ्रिज ले लेंगे, वो कब लेनी है? चचा कमाल ने कहा, ले लेंगे। उसके बाद सबरी इशा की नमाज अदा की। उसकी बीवी ने कहा कि हाजी साहब, आपने काम पे नहीं जाना। उसने अपनी बूढ़ी बीवी की आंखों में देखकर कहा कि अभी हमारा इम्तिहान बाकी है, साहब ने मुझे नौकरी से निकाल दिया है। जब उसकी बीवी ने ये सुना तो उसका सर चकराने लगा। उसने कहा कि कल रोज़ा है और बच्चे सामान लाने की बातें कर रहे हैं। तो चचा कमाल ने कहा कि हमारा अल्लाह वारिस है। दूसरी तरफ बाजारों में बेतहाशा रश था। लोग रमज़ान की तैयारी कर रहे थे। उसका बेटा अपने दोस्त के साथ बाजार आया, क्योंकि उसके दोस्त ने रमज़ान के लिए कुछ चीज़ें खरीदनी थी। तो उसका बेटा उसको हसरत बड़ी निगाहों से देखने लगा कि इतने लोग रमज़ान का सामान खरीद रहे हैं, मैं भी घर जाके अब्बा से कहूँगा कि हम भी रमज़ान का सामान खरीदे। चचा कमाल को जो काम से पैसे मिले थे, उसने वो किराए वाले को दे दिए और उसकी जेब खाली हो गई। उसका दिल घर आने को नहीं कर रहा था, क्योंकि उसे पता था कि बच्चे रमज़ान की चीज़ों के बारे में पूछेंगे। लेकिन वो हिम्मत करके घर गया। उसके बेटे ने कहा, अब्बा, सामान की लिस्ट आप ही ने बना के दी थी, हम सामान खरीदने कब जा रहे हैं? उसने अपने आंसू पलकों में छुपा लिए और कहा कि मुझे जब भी कहीं से पैसे आएंगे तो मैं तुम लोगों को रमज़ान के लिए चीज़ें ही ला के दूंगा। और फिर रमज़ान शुरू हो गया। जब रोज़ा रखने के लिए सब लोग उठे तो सहरी में कुछ ना था, बस रात का बचा हुआ खाना था। यहाँ तक कि चाय के लिए दूध भी ना था और दही भी ना था। सब लोगों ने रात का बचा हुआ खाना को गर्म किया और वही खा लिया और इबादत करना शुरू कर दी। शाम हुई। उसकी बड़ी बेटी ने दाल चावल बनाए और उसने अपनी छोटी बहन से कहा कि साथ वाले घर से बर्फ़ ले आ। जो साथ वाले घर में गई और उसने दरवाज़ा खटखटाया। औरत निकली। उसने कहा, क्या बात है? उसने कहा, खाला, बर्फ़ चाहिए थी। उसने कहा, हमने तुम्हारा ठेका ले रखा है, तुम लोग हर रमज़ान आ जाते हो, हमारे घर कोई बर्फ़ नहीं है। जब वो वापस आने लगी, उसने कहा कि इस दफ़ा ले जाओ, लेकिन अगली बार ना आना। जब वो बर्फ़ लेके घर आई, उसने अपनी बड़ी बहन से कहा कि मैं कल बर्फ़ लेने नहीं जाऊंगी, खाला बहुत ज़्यादा बातें सुनाती है। उसकी बड़ी बहन समझ गई। जब अफ्तारी का टाइम हुआ तो दस्तरखान में सिर्फ चंद खजूरें और पानी थी। उन सब ने खाया। उसकी छोटी बेटी ने कहा कि अब्बा, जब मैं साथ वाले घर से बर्फ़ लेने के लिए गई थी
تو انہوں نے سیب کا جوس بنایا ہوا تھا، بہت زیادہ پھل رکھے ہوئے تھے اور ناریل کا میٹھا پانی بنایا ہوا تھا، آپ بھی ہمیں لا کے دے، ہم نے بھی بنانا ہے۔ تو چچا کمال نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور چچا کمال نے اپنی بیٹی سے کہا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ دے گا۔ اس کے بیٹے نے کہا کہ میں کل سے مسجد میں افطاری کروں گا، لوگ مسجد میں بہت زیادہ چیزیں لاتے ہیں۔ اس کی ماں نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں، گھر میں ہی کرنا افطاری۔ ایسے ہی 10 روزے گزر گئے، بچے روزانہ سموسے پکوڑوں کی ضد کرتے، لیکن چچا کمال روز انہیں ٹال دیتا۔ ایک دن اس کے بیٹے نے ضد کی کہ ہم روز افطاری میں گرم پانی پی کے تھک چکے ہیں، ہمیں بھی فروٹ لا کے دے۔ چچا کمال نے مسکرا کر کہا، اچھا میں بازار جاتا ہوں اور لاتا ہوں۔ چچا کمال کی جیب میں صرف 30 روپے تھے، وہ بازار گیا۔ اس نے ایک ریڑھی والے سے کہا، یہ سیب کتنے روپے کلو ہے؟ اس نے کہا کہ یہ 300 روپے کلو ہے اور یہ 350 روپے کلو ہے۔ ہر چیز کے ریٹ بہت زیادہ بڑھ چکے تھے۔ چچا کمال نے 30 روپے نکالے اور کہا، یہ 30 روپے کے جتنے سیب آتے ہیں دے دو۔ دکان والے نے مسکرا کر کہا، چچا اس کا تو صرف ایک سیب آئے گا۔ اتنے میں ہی چچا کمال، جس کے دفتر میں صفائی ستھرائی کا کام کرتا تھا، وہ وہاں پر اپنی گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا اور اس کی نظر چچا کمال پر پڑ گئی۔ چچا کمال نے اس دکان والے کو 30 روپے دیے اور کہا کہ جو نیچے والی ٹوکری میں پھل پڑے ہوئے ہیں یہ مجھے دے دو۔ اس نے کہا، یہ تو میری بکریاں کھاتی ہیں۔ چچا کمال نے کہا کہ 10 روزے گزر گئے ہیں، میرے بچے روزانہ فروٹ کی ضد کرتے ہیں، لیکن میرے پاس اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں ان کو پھل لا کے دے سکوں۔ اس دکان والے کو چچا کمال پر ترس آ گیا اور اس نے اس کو 30 روپے واپس کر دیے اور کہا کہ یہ فروٹ کی ٹوکری بھی لے جاؤ۔ چچا کمال اس کو بہت زیادہ دعائیں دینے لگا اور اس سے صحیح فروٹ نکال کر ایک الگ شاپر میں ڈالنے لگا۔ سمیر نے جب یہ دیکھا تو اس کو اپنا دسترخوان یاد آ گیا۔ اس کے بعد چچا کمال اپنے گھر کی طرف روانہ ہوا تو سمیر بھی چچا کمال کے پیچھے اس کے پیچھے اپنی گاڑی میں چلنے لگا۔ سمیر نے اس کا گھر دیکھ لیا تھا۔ اس کے بعد وہ بازار واپس آیا اور تمام ضرورت کی چیزیں لی اور چچا کمال کے دروازے پر دستک دی تو اس کا بیٹا نکلا۔ اس نے کہا کہ یہ چچا کمال کا گھر ہے۔ اس کے بیٹے نے کہا کہ ہاں یہ چچا کمال کا گھر ہے اور میں اس کا بیٹا ہوں۔ اس نے کہا کہ آپ اندر آ جائیں۔ جب سمیر اندر گیا تو اس نے دسترخوان دیکھا تو صرف ایک کھجور تھی اور پانی تھا اور وہی گلے سڑے پھل تھے۔ تو اس نے اپنی گاڑی میں سے تمام چیزیں نکال کر چچا کمال کو دی اور اس کے بعد سمیر نے اپنی افطاری چچا کمال کے گھر میں کی۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی خوشی تھی اور اس کے علاوہ سمیر نے چچا کمال کو کہا کہ آپ کل آفس آ جائیں اور ہر روز افطاری بھی آپ کے گھر پہنچ جائے گی۔ اس کے بعد وہ گھر واپس آیا اور اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ صرف افطاری میں ضرورت کی چیزیں ہونی چاہیے، روزہ تو ایک کھجور سے بھی کھولا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اسے ایک کال آئی کہ آپ کے اکاؤنٹ میں 20 لاکھ روپے ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں اور باقی تمام رقم آپ کو عید کے بعد مل جائے گی۔ یہ سن کر وہ بہت زیادہ خوش ہو گیا اور اس نے آسمان کی طرف دیکھا۔ چچا کمال کے گھر میں بھی خوشیاں آ چکی تھی اور اس کا بھی بزنس سٹارٹ ہو چکا تھا۔ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، اپنے ارد گرد خیال رکھیں۔ کچھ لوگ مدد کے مستحق ہوتے ہیں لیکن وہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا گوارا نہیں کرتا، لہٰذا ان کا خیال رکھیں۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹس کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔